मेरा मानना यह है कि ये तो एक इंटरिम ऑर्डर आया है और हम तो ये चाहेंगे कि सुप्रीम कोर्ट जल्द से जल्द इसका एक फाइनल डिसीजन दे दे पूरा एक्ट के ऊपर और उसकी हियरिंग शुरू हो। मेरी राय में, मेरी पार्टी की राय में यह है कि ये जो इंटरिम ऑर्डर आया है इससे जो कानून मोदी सरकार ने बनाया है, मोदी गवर्नमेंट ने बनाया है, एनडीए ने बनाया है, इससे वक्फ प्रॉपर्टीज का तहफ्फुज नहीं होगा, प्रोटेक्शन नहीं होगा और एंक्रोचर्स को रिवॉर्ड किया जाएगा। वक्फ प्रॉपर्टीज में कोई डेवलपमेंट नहीं आएगा। तो इसीलिए हम उम्मीद करते हैं कि सुप्रीम कोर्ट जल्द से जल्द एक फाइनल डिसीजन लेने के लिए जो भी जरूरी इक़दाम करना है वो सुप्रीम कोर्ट करे। अब आप ये देखिए कि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा है कि 5 साल का जो एक्ट में था कि उसको 5 साल मुसलमानों ने दिखाना पड़ेगा, वो कंप्लीट स्टे नहीं है। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा है कि रूल्स को अगर फ्रेम कर देते हैं तो फिर वो लागू हो जाएगा, रूल्स बना देंगे। हमारा शुरू से बोलना यह है कि किसी भी धर्म में कोई भी शख्स अपने धर्म को या किसी और के धर्म को जब देता है तो यह कानून नहीं है। अब मिसाल के तौर पर अगर कोई मुसलमान हुआ है और वो किसी और धर्म को देना चाह रहा है तो उस पर कानून नहीं है। और भारत के संविधान में आर्टिकल 300 के तहत मेरी प्रॉपर्टी में किसी को दे सकता हूं। तो सिर्फ यही धर्म के मानने वालों के लिए इस तरह का प्रोविजन बनाना, और हम बीजेपी के सरकारों से पूछना चाहते हैं कि आप देश को डेटा दे दीजिए कि किसने धर्म बदल के वक्फ को दिया है प्रॉपर्टी। बताए ना भाई, आप तो सरकार में हैं, किसने अपना धर्म बदलकर वक्फ को प्रॉपर्टी दिया है। दूसरी बात यह है कि सुप्रीम कोर्ट ने कलेक्टर के ऊपर जो इंक्वायरी का था प्रोविजन, उसके ऊपर उन्होंने रोक लगाई है। अब ये देखना पड़ेगा, मगर वही कलेक्टर अब सर्वे करेगा। सर्वे का पावर तो कलेक्टर के पास है। आज की तारीख में वक्फ प्रॉपर्टीज का सर्वे यानी एक्ट बनने से पहले सर्वे कमिश्नर करता था, जो हायरार्की में कलेक्टर से सीनियर है, जो इंडिपेंडेंट है, मगर सर्वे तो कलेक्टर करेगा। सुप्रीम कोर्ट ने तो कह दिया कि जहां पे गवर्नमेंट प्रॉपर्टी है वहां पर आप नहीं कर सकेंगे। ठीक है। अब तीसरा उसमें यह है कि सुप्रीम कोर्ट ने एएसआई के ऊपर सेक्शन 3D की तारीख ये है कि जिस दिन लोकसभा में डिबेट हो रही थी उसी दिन स्पीकर साहब की इजाजत से सरकार ने उसको इंट्रोड्यूस किया 3D को। और आप डाइसन रिपोर्ट देखिए, मेरी डाइसन रिपोर्ट में फर्स्ट पेजेस में मैंने उसका पोस्ट किया था, वो उसमें आया भी नहीं। जेडब्ल्यूसी में लोकसभा में आपने पेश कर दिया। मैं पूरे लोकसभा राज्यसभा का वाहिद मेंबर था जिसने इसको अपोज किया था। आज सुप्रीम कोर्ट ने उसके ऊपर स्टे नहीं दिया। तो हम ये जानना चाह रहे, हमदुल्ला सईद जो लक्षद्वीप के मुस्लिम ट्राइबल एमपी हैं, अगर वो प्रॉपर्टी देना चाह रहे वक्फ को तो नहीं दे पाएंगे क्या? ये हमारा क्वेश्चन है। फिर एएसआई के ऊपर आप देखिए सेक्शन 3D जो है एएसआई के ऊपर गवर्नमेंट ने ये कह दिया कि अब एएसआई की जो प्रोटेक्टेड मॉन्यूमेंट होगा वक्फ वो प्रॉपर्टी नहीं रहेगी। तो मैं तो लूज कर दिया ना अपनी प्रॉपर्टी को। भाई ये प्रोटेक्टेड मॉन्यूमेंट है, मस्जिद है, मगर ओनर वक्फ है। आप बोल दिए नहीं। अब सरकार ने कह दिया उसको 3D को कि नहीं, कैनॉट बी डिक्लेयर्ड एज वक्फ। रिलीजियस प्रैक्टिस चलते रहेगी मगर वक्फ मालिक नहीं रहेगा, उसका एएसआई मालिक हो जाएगा। तो कैसे होगा भाई? एएसआई तो आया कब?
جو پروٹیکٹڈ مانیومنٹ ہیں وہ 400 سال پرانے ہیں. ASI کا ایسمار قانون تو 58 کا ہے, اس سے پہلے انگریز ہے, اس کا کیا ہوگا پھر؟ یہ ایک ہے. پھر جو سپریم کورٹ نے وقف ایویکیو پراپرٹیز کے بارے میں اسٹے نہیں دیا. آپ پورے ویسٹرن اتر پردیش میں چلے جائیے, پنجاب میں, ہریانہ میں, اب اس کا مالک وقف نہیں رہے گا, اس کا مالک تو گورنمنٹ ہو جائے, کلیکٹر ہو جائے گی. یہ ایک ہے. پھر CO کو سپریم کورٹ نے کہا کہ ایز فار ایز پاسبل مسلمان CO کو بنائیے. گورنمنٹ کیا کرے گی کہ کوئی کیپیبل مسلمان ہم کو ملا ہی نہیں. ایز فار ایز پاسبل سپریم کورٹ نے کہا, گورنمنٹ کہ ہم تو ملا ہی نہیں ہم کو. ارے بھائی, جو پارٹی ٹکٹ نہیں دیتی مسلمانوں کو, جس کے پاس ایک مسلم MP نہیں ہے, وہ مسلم آفیسر کو بنائے گی. انٹیلیجنس بیورو میں کتنے مسلم آفیسر ہیں بتائیے. اب آپ بولیں گے دیکھیے سیکورٹی میں بات کر رہے ہیں, میں اگزامپل دینے کے لیے کہہ رہا ہوں. یہ ایک ہو گیا. گورنمنٹ آپ دیکھنا BJP سرکاریں بولے گی نو, نہیں, ایز فار ایز پاسبل کوشش کرو, آپ نہیں ملے گا, نہیں بنائیں گے. اور پھر دوسرا اس میں جو سپریم کورٹ نے اسٹے ریفیوز کیا وہ ہے مینڈیٹری رجسٹریشن. سپریم کورٹ نے کہا کہ نہیں, پہلے تھا, ایسا تھا, ٹھیک ہے. اب ڈاکومنٹ کہاں سے لائیں گے؟ ڈاکومنٹ کہاں سے لائیں گے بتائیے؟ ڈیڈ کہاں سے لائیں گے؟ کاغذ کب سے لکھنا شروع ہوا؟ 350 سال پرانے کا کیا کریں گے بتائیے؟ اور پھر نان مسلم کو آپ ممبر بنا رہے ہیں وقف بورڈ میں, کیوں بنائیں گے نان مسلم کو ممبر بھائی؟ یہ میری نظر میں آرٹیکل 26 کا وائلیشن ہے. یہ تو کیا اگر کل کوئی جائے گا, جا کر کورٹ سے کہے گا کہ سکھ گرودوارا پربندھک کمیٹی میں کسی غیر سکھ کو ممبر بناؤ, تو سکھوں پر کیا گزرے گی؟ کئی دوسرے ہندو دھرم کے استان ہیں جہاں پر صرف ممبر بھی ہندو ہونا چاہیے اور آفیسر بھی ہندو ہونا چاہیے, پھر یہاں پر ایسا ہو گیا. تو اسی لیے ضروری ہے کہ ایک فائنلٹی کے لیے سپریم کورٹ اس کا فائنل ڈیسائیڈ کرے. لمیٹیشن ایکٹ آپ بتائیے. لمیٹیشن ایکٹ اگر دیکھیں کئی وقف کی پراپرٹی مجھے معلوم ہوا وہاں پر لوگ قبضے میں ہیں, میں اب کیس نہیں ڈال سکتا ان کے اوپر. مانے میں انکروچر کو ریوارڈ ہو رہا ہے, جو کیس چل رہا ہے وہ تو چلے گا, لمیٹیشن ایکٹ اپلائی نہیں ہوگا. مگر جب میں کیس نہیں ڈالا اور مجھے معلوم ہوا, کیونکہ اگر آپ رپورٹ پڑھیں گے وقف کمیٹی کی پارلیمنٹ کی, کتنے اسٹیٹس نے سروے کیا وقف پراپرٹیز کا بتائیے؟ صرف 7 اسٹیٹس نے کیا تھا. تو آج میں لمیٹیشن ایکٹ میں جو لوگ قبضے میں ہیں وہ اس کے مالک بن جائیں گے. اور پھر آپ تو یہ موٹا موٹا یہ ہے آج تک بولنے کا اس کے اوپر. کچھ چیزوں کو آپ کے جو آبجیکشن تھے اس کو کچھ حد تک ایڈریس کیا گیا, تو کیا آپ دیکھیے میرا ماننا یہ ہے, نہیں سن لیجیے, آپ سوال سمجھ گئے. میرا ماننا یہ ہے کہ BJP کی سرکار یہ پوری کوشش کرے گی کہ وقف کی پراپرٹیز کو بچایا نہ جائے. BJP کی سرکار یہ پوری کوشش کرے گی کہ وقف انکم میں اضافہ نہ ہو. BJP کی سرکاریں پورا یہ کوشش کرے گی کہ جہاں پر وقف کی پراپرٹیز پر انکروچرز ہے اور ان پر کیس نہیں ڈالا گیا, وہ لمیٹیشن ایکٹ کو اپلائی کر کے ان کو مالک بنا دے گی. آپ ایسا کیوں سوچ رہے ہیں؟ ایسا اس لیے سوچ رہے ہیں کیونکہ قانون بنایا آپ نے اس طرح سے. ہم ارے قانون بھائی دیکھیے, قانون کو آپ نے ایسا بنایا ہے کہ وقف بورڈ کو کمزور کر دو. آپ نے قانون ایسا بنایا ہے, میں آج بھی آن ریکارڈ کہہ رہا ہوں, شیڈیولڈ ٹرائبز کے میں وقف کی پراپرٹی نہیں ہو سکتی اور ٹرسٹ کی پراپرٹی وقف نہیں ہو سکتی. پارلیمنٹ میں لوک سبھا میں اسی دن لایا گیا. میں پھر سے اپنا چارج BJP پہ لگا رہا ہوں کہ بھارت کے پردھان منتری نے شیعہ بوری, داؤدی بوری مسلمانوں کو استعمال کر کے بھارت کے سب سے دولت مند آدمی کو, جس نے کھوجا وقف کے اوپر, یتیم خانے کے اوپر اپنا عالیشان بلڈنگ بنائی, اس کو ریوارڈ کرنے کے لیے دیش کے پردھان منتری نے
बोरी मुसलमानों का इस्तेमाल किया. हम हैदराबाद में क्या बोलते हैं उसको कि मामू की दुकान पे नाना की फातिया, बोरी के दुकान पे दौलतमंद की फातिया हो चुकी है. ये हुआ है. इसीलिए मेरे जो एप्रीहेंशंस हैं वो वेल फाउंडेड है. सुप्रीम कोर्ट ने आज जो भी किया वो हम रिस्पेक्ट करते हैं, मगर ये जो होगा ना, इलेक्शन नहीं होगा वक्फ बोर्ड का. पहले इलेक्शन होता था किसका? मुतवल्ली कैटेगरी का, एमएलए कैटेगरी का, एमपी कैटेगरी का, और जो जुडिशियल साइट में जो होते थे. अब इलेक्शन नहीं होगा, नॉमिनेट होगा. नॉमिनेट किसको करेंगे? दूल्हे भाइयों को करेंगे, पूरे बीजेपी के जितने दूल्हे भाई हैं, और उसमें आप अपने लोगों को लाके डालेंगे. कैसे आप उम्मीद करेंगे? आप कैसे उनसे एक्सपेक्ट करेंगे जो बुलडोजर से घरों को तोड़ रहे हैं, जो ओपनली कह रहे हैं कि ये लोग इन्फिल्ट्रेशन करके आए हैं? कैसे आप उनसे इंसाफ की उम्मीद करेंगे? सर, अब चूंकि कानूनी लड़ाई में आप भी शामिल थे, मैं पार्टी था उसमें. हाँ, तो अब आगे आप अभी भी पार्टी हूं. हाँ, आगे आपका क्या है? हम उम्मीद करते हैं कि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट, ये अब तो इंटरिम ऑर्डर है, हमारा केस है, इस पूरे एक्ट का एक फाइनल डिसीजन ले. इस एक्ट का पूरा फाइनल डिसीजन लीजिए आप. नहीं, States rule that one should have practiced Islam for 5 years. Also, Central Work Council shall not consist of more than 4 non-Muslims members, and for the state not more than 3 members. see, if you read the Honorable Supreme Court order on that 5-year, it is not a complete stay. It is not what they are saying is that it cannot be enforced until rules are framed providing mechanism for determination. Now tomorrow they'll make a rule. My argument in the parliament and in the joint working committee of the parliament was, if tomorrow anyone accepts Islam and he decides to give his property to a different religion, that is allowed. See, there is no 5-year limitation, there is no 5-year time period for him. But here, after today's order, they'll make some rules. And that rules will be made in such a way that it will be next to impossible for that person to give a property. And please tell me, tomorrow if BJP stands up and says he's not a Muslim, you cannot give a property, who will stop him? And thirdly, I demand from all the BJP ruled states that you give a record of wherein a Muslim living in a state which you are ruling, that a Muslim has converted and accepted Islam and has given his property to the Waqf board. Please show us. Give us that record. And as far as Supreme Court not giving a stay on the 5th schedule, 6th schedule tribal land, I don't know what will happen to Mr. Hamdullah Saeed. Mr. Hamdullah Saeed is an honorable member of parliament from Lakshadweep. He is a Muslim. His religion is Islam. What will happen to his freedom of religion? Please tell me. I don't know. Thirdly, all the Waqf board, state Waqf board, there will be no elections because the act says there will be no election for MLA category, MP category, Mutawalli category, and also from judicial side. It will be the BJP because they are in power in major states of our country. So they'll be appointing all their own good Johnnies. That is why I feel that even after this today's interim order, BJP will try everything within their means to ensure that the Waqf properties are not protected. BJP will try their utmost best to ensure that after the Limitation Act is going to be applicable, there are so many Waqf properties. If you read that report of the Parliament Committee, only 7 states have done surveys of Waqf properties. Now tomorrow there are many properties which are Waqf and there is no legal case. BJP will reward those encroachers by saying that there will be no stay on that particular section of 3D or 3 wherein protected monuments will not be Waqf. So what will happen to the case of Sambal now? Please tell me.
What will happen to the case of Sambal?